डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट सबमिट होने से पहले ही जम्मू कश्मीर में सियासी सरगर्मियां तेज हो रही है। वही साबिका चीफ मिनिस्टर महबूबा मुफ्ती चिनाब वैली और पीर पंचाल का दौरा करके अब कश्मीर वादी में भी अपना मंशूर चला रही है। वही यहाँ पे नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडरान समेत दीगर सियासी जमातों के लीडरान पीर पंचाल, राजौरी, पूंछ, डोडा, किश्तवाड़ में इंतखाबी मंशूर के तहत अपनी आवाज आगे बढ़ा रहे हो, जहां पे वो लगातार बदस्तूर दफा 370 की मनसूखी के बारे में बात कर रहे हो और लोगों को यकीन दहानी करा रहे हैं कि दफा 370 इस रियासत को फिर से वापस जम्मू कश्मीर को देना पड़ेगा। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है अपनी पार्टी के सीनियर लीडर, नायब सदर और साबिक वजीर गुलाम हसन मीर साहब, जिनसे हम बात करेंगे कि किस तरह से जम्मू कश्मीर में अब आगे सियासी सरगर्मियां इनकी रहेंगी और किस तरह से ये इन सियासी बयानात को देखते हैं जो 2 साल बाद भी लगातार जम्मू कश्मीर में इस वक्त पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से दिए जा रहे हैं। अभी तक तो ये जज्बाती सियासत का ही रोल अदा करते हैं, कोई पॉजिटिव ट्रेंड जम्मू कश्मीर के लोगों को नहीं दिखा रहे हैं। मुझे बताइए, चाहे उमर साहब हों चाहे और लोग हों, कोई मुझे बताए जब वो दफ़ा 370 को रेस्टोर करने की बात करते हैं, कोई हमारे इन नौजवानों को, हमारे ये सीधा साधा लोगों को कोई रोड मैप दिखाते हैं? क्या ये वही लोग हैं जिन्होंने यहाँ राजकुमारी की बात की थी? क्या ये वही लोग हैं जिन्होंने यहाँ ऑटोनॉमी की बात की थी? क्या ये वही लोग हैं जिन्होंने कहा था रेस्टोरेशन, ये आर्टिकल 370 को बचाने की बात की थी? अब वापस लाने के लिए अपनी पार्टी चाहती है ये रेस्टोर, क्योंकि यहाँ अक्सरियत के लोग चाहते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर कि ये रेस्टोर हो। लेकिन मुझे बताओ, रास्ता कौन है सिवाय सुप्रीम कोर्ट के? तो ये जब ये बातें करते हैं, शायद ये यहाँ हमेशा आदत हो गई है ये अनअचीवेबल्स की। बताओ, पार्लियामेंट रेस्टोरेशन तो पार्लियामेंट कर सकता है या सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में सभी चाहते हैं कि लेट द सुप्रीम कोर्ट, काश ऐसा हो कि वो इसको रेस्टोर करें। लेकिन पार्लियामेंट में मुझे ये दिखाएं कौन सा रास्ता है। जो भी जमाते हैं ऑल आर अगेंस्ट रेस्टोरेशन ऑफ आर्टिकल 370। तो इनके पास कौन जादुई छड़ी है ये ऐसा करेंगे? जिस तरह इन्होंने राजकुमारी के लिए कहा, जिस तरह इन्होंने ऑटोनॉमी के लिए कहा, यही इसी तरह ये भी एक स्लोगन है इनकी तरफ से। और इस स्लोगन से क्या प्रॉब्लम हो जाती है? इस स्लोगन से हमारे बच्चे जो हैं, हमारे बच्चों का जहन मुंतशिर होता है, जिसकी वजह से उनको जेलों का रास्ता लेना पड़ता है, गोलियों का रास्ता लेना पड़ता है और वह कब्रिस्तान की तरफ जाते हैं। इसीलिए अपनी पार्टी ने हमेशा एक लॉजिकल और प्रैक्टिकल स्टैंड लिया और हमने कहा कि हम अपने बच्चों को कब्रिस्तान जाना नहीं चाहेंगे। हम ये नहीं चाहेंगे कि वो जेलों में बन जाए, हम ये नहीं चाहते हैं वो गोलियों का निशाना बने, बल्कि हमारे नौजवानों का मुस्तकबल ताबनाक होना चाहिए। उनको आगे जाना है, उनको जम्मू कश्मीर के बेहतरीन शहरी के तौर पर उभरना है, उनको जम्मू कश्मीर को आगे ले जाना है। हर सतह पे, हर क्षेत्र में हमारा जम्मू कश्मीर तरक्की करना चाहिए। अपने पार्टी का वो प्रोग्राम है। रहा सवाल, जब अब इलेक्शन की तैयारियां सारी पार्टियां कर रही हैं, अच्छी बात है। अभी तक तो आपको ये अचंभा लग रहा होगा, कल तो ये एक ही प्लेटफार्म पर थे, आज क्यों अलहदा अलहदा बांध बांध की बोलियां क्यों बोलते हैं? यार, ये तो पावर पॉलिटिक्स है। ये क्या है? ये तो इनको हमेशा आता है लोगों को झूठ बोलना, लोगों को धोखा देना। उसमें ये माहिर लोग हैं। कभी एक गोल पोस्ट रखते हैं, कभी दूसरा गोल पोस्ट रखते हैं, कभी तीसरा गोल। पे अल्टीमेट तो पावर है ना यार। ये पावर के लिए लड़ रहे हैं। जब इनको लग रहा है कि किसी को लग रहा है मेरा ही चांस ज्यादा है, किसी को लग रहा है मेरा ही चांस ज्यादा है, तो दूसरे को क्यों दूसरे को क्यों बर्दाश्त करेगा? लिहाजा ये ऐसी ही बात है। अपनी पार्टी का 5 अगस्त जब हुआ, यहाँ एक नई पॉलिटिकल सिमत आ गई, तो अपनी पार्टी वजूद में आए विद न्यू थॉट, विद न्यू विजन, विद न्यू अप्रोच। विद न्यू विजन, विद न्यू अप्रोच क्या था? अभी तक जो सियासत थी, जम्मू को कश्मीर को साथ लड़ाना, कश्मीर को जम्मू के साथ लड़ाना, कभी हिंदू को मुसलमान के साथ लड़ाना, मुसलमान को हिंदू के साथ लड़ाना। मीर साहब, कितना मुतफिक है आप इस अफसरशाही हुकूमत से, या हम कहे गवर्नर राय से, जहां पे जमहूरी तर्ज की हुकूमत मौजूद नहीं है? देखिए, अपनी पार्टी का और मेरा जाती तौर ये है, गवर्नर नवाज कोई भी अल्टरनेटिव नहीं है अवामी सरकार का। हम हमेशा से कह रहे हैं, इट इज़ एन एक्सेप्शन। ये जितना कम रहे उतना बेहतर है। और हिंदुस्तान जैसी जमहूरियत ये में सजता नहीं है गवर्नर रूल को एक्सटेंड करना।
دنیا میں ہندوستان کو مانا جاتا ہے لارجسٹ ڈیموکریسی، اور یہاں پر گورنر رہ رہے اور جموں کشمیر کے لوگ اپنے حقوق سے محروم رہے، یہ زیبا نہیں دیتا ہے مرکزی سرکار کو۔ ہمارا ماننا ہے کہ فوری سی فور ایک تو ہمیں اسٹیٹ ہوڈ ملنا چاہیے اور الیکشنز ہونی چاہیے۔ جموں کے لوگ، کشمیر کے لوگ ڈس امپاور ہوئے ہیں، ہم کو با اختیار بنانے کی ضرورت۔ خطا کیا کی جموں کشمیر کے لوگوں کو کہ ڈیسیجن میکنگ میں ان کا کوئی ساجھا داری نہیں، کوئی باغے داری نہیں۔ یہ کیسی جمہوریت ہے؟ ہم کو جمہوری فریڈم سے دور رکھا ہے۔ ہم ارلی ریسٹوریشن آف پاور ٹو دا پیپل مانگتے ہیں۔ کیا سیاسی اعتبار سے آپ کو یقین نہیں ہے کہ جموں کشمیر کو جو آئینی تشخص تھا، جو خصوصی حیثیت آئین کی حاصل تھی، وہ اب واپس پھر سے بحال ہوگی؟ جس طرح سے آپ نے بات کی، آپ نے کہا کہ لوگ جھوٹا دلاسا دلایا جا رہا ہے لوگوں کو، نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی کی طرح اشارہ آپ نے کیا۔ میں نے تو صاف کہہ دیا کہ روڈ میپ دکھائیں، کہنے کی باتیں علیحدہ، روڈ میپ دکھائیں ان کے پاس۔ روڈ میپ کوئی ہے نہیں، راستہ کوئی نہیں۔ مجھے دکھاؤ نا واسطہ واپس آنے کا۔ ایک ہی راستہ ہے، وہ سپریم کورٹ۔ اگر سپریم کورٹ میں ہم ٹھیک ڈھنگ سے پیش کریں، اگر وہ کنوینس ہو گئے، دیٹ از دا اونلی آلٹرنیٹو۔ اس میں لڑنے کی کہاں بات ہے؟ لڑنا ہے کورٹ میں، تو لوگوں کے جذبات بھڑکانے کا کیا معاملہ ہے؟ لوگوں کو اس میں کیا رول بنتا ہے؟ مجھے بتائے۔ مان کے چلتے ہیں یہاں سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں کہ ہم کو آرٹیکل 370 واپس آنا ہے، تو کل پارلیمنٹ کے الیکشن ہوں گے، 6 سیٹیں ہم دیں گے، 5 کے بجائے 6 سیٹیں دے دیں اس پارٹی کو جو 370 کو واپس لا سکتی ہے۔ لیکن 543 میں 6 سیٹوں کا کیا یوگدان ہو سکتا ہے؟ کیا 6 سیٹیں واپس لا سکتی ہیں؟ یہ کیوں نہیں کہتے ہیں کہ ہم سے یہ نہیں ہو سکتا؟ یہ کیا انہوں نے یہ وعدہ نہیں کیا تھا ہم اس کو بچائیں گے؟ کیا یہ بچا سکے؟ یہ بڑی تلخ بات ہے، یہ بڑی مشکل بات ہے، لیکن انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ میں یہی ہمیشہ کہا ہوں، ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے لوگوں کو کبھی صحیح راستہ نہیں دکھایا گیا ہے، بلکہ جھوٹ میں، دکھ میں رکھا۔ کیا یہاں پیلبسٹ کی بات نہیں کی؟ پھر پیلبسٹ کا کس پہ خاتمہ ہوا؟ اقتدار پہ، وہ اس کانگریس کے ذریعے جس کانگریس کو گندی نالی کے کیڑے کہتے تھے۔ کیا انہوں نے آٹونومی کی بات نہیں کی تھی؟ کیا لائی آٹونومی؟ کیا انہوں نے ریسٹوریشن اس آرٹیکل 370 کو پروٹیکٹ کرنے کی بات تھی؟ کیا پروٹیکٹ کیا؟ کیوں ایسے نعرے دیتے ہیں جو نعرے یہ کر نہیں سکتے؟ آپ نے بھی اپنی پارٹی کے وجود آنے سے پہلے بھی آپ نے بھی کچھ وعدے کیے تھے جموں کشمیر کے عوام کو، جو آپ نے مرکزی سرکار کے سامنے بھی رکھے، دلی دربار کے سامنے بھی رکھے، جس میں اسٹیٹ ہوڈ تھا یا دیگر چیزیں تھی۔ کتنا کامیابی آپ کو حاصل ہوئی؟ دیکھیے، ٹھیک ہے، ہمارا کوئی مینڈیٹ نہیں تھا، ہم نکلے جب لوگوں کو ہم نے مصیبت میں دیکھا، جب یہاں کوئی آواز نہیں اٹھا رہا تھا، ہر طرف چاروں طرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا، ہم آگے آئے، آواز اٹھائی۔ ایک تو یہاں بھول جاتے ہیں، آپ یاد دلائیے وہ سینیریو جو اس وقت تھا، کتنے نوجوان ملک کے دوسرے جیلوں میں بند تھے، ملاقات نہیں ان سے ملتی تھی، ان سے بات کیجیے، وہ کہیں گے اپنی پارٹی ہمارے لیے شہرک کی حیثیت رکھتی ہے۔ کس طرح سے ہم نے یہی پالیٹیشنز جو سارے بند تھے، ہم ان کے وکیل بن گئے ان کو چھڑانے کے لیے۔ اسی طرح جو آپ کا ٹریڈ والا تھا، باقی طبقہ تھا، کس طرح دب چکا تھا، ان کے لیے ہم نے کیسے آواز بنے، ہر فورم پہ۔ اسی طرح سے جب آپ کو یاد ہوگا کہ یہاں کلاس 4 کے ایڈورٹائز نکلے کورٹ سے، ہائی کورٹ سے، تو پہلا درخواست کہاں سے آیا تھا؟ بہار سے۔ تو ہمارے نوجوانوں کے لیے کتنی یہ تکلیف دہ بات تھی کہ اب کلاس 4 کے لیے ہندوستان کی باقی ریاستوں سے یہاں بچے آ جائیں گے، ہم میرٹ میں ان سے کمپیٹ نہیں کر سکیں۔ جب اپنی پارٹی نکلی جس نے یہ پرائم منسٹر سے اٹھایا، ہوم منسٹر سے اٹھایا، تو آج دیکھ رہے ہیں کہ یہاں کے بچے ہی اس میں بھرتی ہوتے۔ اسی طرح لینڈ کے بارے میں 100% ایگریکلچر لینڈ جو ہے وہ باہمی طور ہوگی۔ اسی طرح ڈومیسائل، یہ ڈیموگرافک چینج کی بات ہوئی، اٹ واز اپنی پارٹی جس نے پرائم منسٹر سے کمٹمنٹ کروا لی کہ دیر ول بی نو ڈیموگرافک چینج ان جموں اینڈ کشمیر، دیز وداؤٹ سیکنگ اینی مینڈیٹ فرام دا پیپل، لوگوں سے کوئی سپورٹ بنا لیے بغیر ہم نے جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے نہیں، یہ اپنے لوگوں کے لیے جو مشکلات ہیں سرکار کے ایجنڈے میں یہ باتیں ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ دفعہ 370 کو واپس کیا جائے، اور دیگر چیزیں بھی جو ڈیموگرافک چینج کی آپ نے بات کی، وہ بھی ان کے ایجنڈے میں شامل ہو۔ میں نے کہا ہم نے کر دکھایا، ہم نے کمٹمنٹ لائی، وہ تو ان کو کبھی یہ نہیں ہے یہاں مسئلے حل ہو۔
गुपकार अलायंस, नेशनल कॉन्फ्रेंस, पीडीपी, उनकी हमेशा कोशिश है ये जो इश्यूज रहे, इश्यूज इसी तरह से लटकते रहे ताकि वो इससे फल हासिल करें। जो अपनी पार्टी बिलीव्स रेजोल्यूशन ऑफ द इश्यूज, ताकि लोगों को सहूलियत मिले, आराम मिले। और हमारा जंगजोयाना नहीं, हमारा मानना है कि अगर कोई भी चीज़ जम्मू कश्मीर के लोग चाहें, इसके लिए आर्गुमेंटेटिव तौर जाना है, इसके लिए वहाँ की अपोजिशन, वहाँ की सिविल सोसाइटी को कन्विंस करना होता है। ये नहीं होता है ये नारेबाजियाँ करना, बस यूं ही ऊपर बाजू हिलाना। यही लीजिए ये तीनों चीफ मिनिस्टर, ये इन्होंने क्या दिया है जम्मू कश्मीर के लोगों को जब जब कुर्सी पे थे? देज आर फेल्ड पीपल। ये हर वक्त इनकी सरकारें नाकाम हुई हैं, इनकी सरबराही में जो सरकारें थी वो नाकाम हो गई। अब क्या ये दिखावा दिखाएंगे? यहाँ चेंज शुड बी द स्लोगन, और हम है नई तब्दीली लानी है, नई लोगों के साथ नई तब्दीली लानी है, और वो तब्दीली जम्मू कश्मीर के लोगों के हित में। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ सीनियर जम्मू कश्मीर के पॉलिटिशियन, अपनी पार्टी के नायब सदर और साबिक वजीर गुलाम हसन मीर साहब, जिन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि शायद वो चाहते हैं कि ये मसाइल रहे, ना कि वो संजीदगी के साथ चाहते हैं कि इन मसाइल का हल हो। इन्होंने ये भी दावा किया कि अपनी पार्टी नया नारा देकर जम्मू कश्मीर के लिए नया कुछ लेकर आएगी और कामयाबी के साथ आगे बढ़ेगी। ईटी भारत उर्दू के लिए जम्मू से मैं मोहम्मद अशरफ।